रीसेट करना है जी पाकिस्तान को सर, रीसेट करके दिखाएं कैसे करें। आप अंदाजा कीजिए, आटा जो है वो 200 रुपए किलो मिल रहा है इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर। तो फिर वो अल्लाह मियां जमीन पे आएगा उतर के, वो फिर इस मुल्क को चला सकता है। अब और तो कोई मादर जात तो नहीं है इस मुल्क में सर जो अब इस मुल्क को चलाए। इससे ज्यादा और क्या चाहिए आपको। यकीन कीजिए, आपको 85 अरब रुपया दिया जाता है। वो 85 इंडियन रुपीज आपको देते हैं अमीर आबाद साहब। यू आर द एडमिनिस्ट्रेटर, ये 85 अरब रुपए आपके पास है। आपने यहाँ पे 4 काम करने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान को रीसेट करना पड़ेगा। अगरचे मोहसिन नकवी और हुकूमत के दरमियान जो सियासी लड़ाई है उसको नून लीग के सरेंडर की वजह से वक्ती तौर पे तो रोक दिया गया है। जो लड़ाई बढ़ती नजर आ रही थी वो अब बढ़ नहीं सकी। लेकिन जो बात मोहसिन नकवी ने करना थी वो तो बात अब पब्लिक हो चुकी है कि ख्वाहिश मौजूद है मुल्क में नए सूबे बनाने की, और बन के रहेंगे। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो शायद परसों, लेकिन रियासत जो ठान लेती है वो आप जानते हैं वो होके रहता है। और निज़ाम नहीं चल सकता, वो कह रहे हैं चाहे 10 साल भी आप कोशिश करते रहें। तो निज़ाम की कामयाबी की सबसे बड़ी दलील या सबूत किसी मुल्क की मईशत होता है, लोगों की जिंदगी में आने वाली खुशहाली है। अगर वो हो तो बहुत सारी तकालीफ, सियासी पाबंदियां, सख्तियां, आमरीत, लोग बहुत कुछ शायद बर्दाश्त भी कर लें। लेकिन ना लोगों को आज़ादियां हासिल हैं इस वक्त। सियासत को गाली बना दिया गया है, आवाज उठाना जुर्म बन चुका है, और मुआशी अजाब इस वक्त लोगों पर मुसल्लत है। तो फिर वो कौन सा रीसेट है जिसकी बात कर रहे हैं मोहसिन नकवी साहब। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के इंतहाई मोतबर माहिर मैशत जनाब डॉक्टर फारूक सलीम साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब। रीसेट करना है जी पाकिस्तान को सर, रीसेट करके दिखाएं कैसे करें। जी अमीर साहब, दो दो पहलू देख लीजिए, दो स्टेजेस समझ देख लीजिए। मैं बुनियादी तौर पे समझना ये चाह रहा था, क्योंकि हम सब मोहसिन नकवी की ही बात कर रहे हैं, कि वो जो कह रहे हैं कि सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर गया है। उन्होंने पास्ट टेंस इस्तेमाल किया कि वो कोलैप्स कर चुका है, यानी कि मुर्दा हो चुका है। अभी वो कमजोर नहीं हो रहा, वो कोलैप्सिंग स्टेज पे नहीं है, वो कोलैप्स कर चुका है। तो पहले तो मेरे ذहन में इशू ये आया कि ये सिस्टम है क्या, जो सिस्टम जिसकी तरफ वो रेफर कर रहे हैं वो वाकई में सिस्टम क्या है। और फिर आगे बढ़ते हैं और देखेंगे वो कोलैप्स कर रहा है या कर गया है। देखिए, मेरे ذहन में 6 चीजें आई, जिसकी बुनियाद पे जो हमारा करंट सिस्टम है, इस वक्त जो सिस्टम चल रहा है, उसको अगर आपने डिफाइन करना हो, उसको आपने स्क्रूटनाइज करके बड़े गौर से माइक्रोस्कोप के अंदर अगर देखना है कि वो सिस्टम क्या है, तो मेरे नजदीक वो उसके 6 पहलू आप समझ लीजिए कि नजर आए। आप समझ लीजिए कि एक मेज है, उसके नीचे उसकी 6 टांगे हैं, और वो हमारा सिस्टम है। पहली टांग उसकी ये है कि हमारा जो सियासी निज़ाम है, जो सियासी जमातें हैं, वो सब की सब, जो बड़ी सियासी जमातें हैं, वो जिसको अंग्रेजी में कहते हैं पैटर्नेज बेस्ड, यानी कि वो सरपरस्ती की बुनियाद पे चलती हैं। वो मेरिट की बुनियाद पे नहीं है, वो सरपरस्ती की बुनियाद पे चलती हैं। ये पहली टांग है जिसके ऊपर सिस्टम खड़ा है। दूसरी टांग उसकी है ब्यूरोक्रेसी। जो अफसर हैं, जो हुकूमती अफसरान हैं, जिसको सिविल सर्वेंट भी हम कहते हैं, वो मुकम्मल तौर पे सियासत में डूबे हुए हैं। हम्म। यानी कि ब्यूरोक्रेसी जो है, वो आप जानिए कि वो पीएमएलएन के साथ कौन है, पीपल्स पार्टी के साथ कौन है, पीटीआई के साथ कौन है, वो मुकम्मल तौर पे क्रिटिसाइज पोलिटिसाइज। है। ये दूसरी टांग है। अब हम वो सिस्टम को उम्मीद तक समझने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके मुतालिक नकवी साहब ने कहा है कि वो कोलैप्स कर चुका है। तो पहली टांग उसकी थी कि वो पैटर्नेज बेस्ड पॉलिटिक्स है। दूसरी टांग उसकी है कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो मुकम्मल तौर पे सियासत में डूबी हुई। और तीसरा ये है कि जो बल्दियाती इदारे हैं, जो कानून के तहत बनाए गए थे, वो यहाँ तो एग्जिस्ट ही नहीं करते, और यहाँ इंतहाई कमजोर है। तो वो फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल तक आके सब मामला रुक जाता है। वो बल्दियाती इदारे जो हैं, उनका हमने बेड़ा गर्क कर रखा। हम्म। ये तीसरी था। और चौथा ये है कि जो अशराफिया है इस मुल्क की, जो इलीट क्लास है,
وہ پروٹیکٹڈ ہے، اس کو محفوظ رکھا گیا ہے۔ اور پانچویں ٹانگ آپ سمجھ لیجئے کہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں، جو 3 سے 4 ہزار ارب روپے کا سالانہ نقصان کرتی ہیں۔ اور چھٹی آپ سمجھ لیجیے کہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ بھی بکھری پڑی ہے، فریگمنٹڈ ہے۔ تو یہ میرے نزدیک یہ سسٹم ہے جس کے متعلق محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ کلیپس کر چکا ہے۔ اب آپ دیکھ لیجئے، میں اگری کرتا ہوں کہ یہ جو 6 7 بنیادی پراپرٹیز ہیں ہمارے سسٹم کی۔ اچھا، آپ کچھ کہنے لگے تھے، آپ کو موقع دے، لیکن امیر صاحب آپ دیکھیے کہ یہ جو سسٹم ہے، ہم، یہ چاہے پی ٹی آئی حکومت بنا لے، چاہے پی ایم ایل این حکومت بنا لے، چاہے پیپلز پارٹی حکومت بنا لے، سسٹم یہی رہتا ہے۔ ہم، صحیح۔ اچھا یہ فرمائیں سر کہ آ، میرا نہیں خیال کہ اس کرۂ ارض پہ آج تک جتنی حکومتیں بنی ہوں گی، وہ بادشاہتیں تھیں، وہ ٹرائبل سوسائٹیز تھیں، وہ کوئی شہنشاہتیں، جو بھی تھا، وہ جمہوریت ہے، اتنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یعنی ایسی حکومت شاید کرۂ ارض پہ نہ بنی ہو کہ جس کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، جس سے اس ملک کا کوئی جج سوال نہیں کر سکتا، ان کے کسی ایکشن کو پوچھ نہیں سکتا، جہاں میڈیا اف نہیں کر سکتا۔ پولیس بیوروکریسی آپ نے بتا دیا کہ وہ مکمل طور پر پولیٹیسائز، کا مطلب یہ کہ وہ ان کے تابع ہے اس وقت۔ ایک ہوتا تھا 1 پیج، یہ 1 بک بھی نہیں ہے، یہ کوئی ہزاروں کتابوں کا ایک والیوم ہے، یہ 1 والیوم ہو چکا ہوا ہے۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ اتنی آزادی کے باوجود اور اتنی پاور کے باوجود بھی اگر 4.5 سال کے بعد ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کو ریسیٹ کریں، تو پھر وہ اللہ میاں زمین پہ آئے گا اتر کے، وہ پھر اس ملک کو چلا سکتا ہے؟ اب اور تو کوئی مادر ذات تو نہیں ہے اس ملک میں سر جو اب اس ملک کو چلائے گا، اس سے زیادہ اور کیا چاہیے آپ کو؟ ٹھیک ہے، اب ہم ریسیٹ کی بات پہ شروع ہو گئے۔ دیکھیے، ایک تو آپ نے بھی جو میں آرگومنٹ پیش کر رہا ہوں اس کو ایک طرح سے مزید تقویت پہنچائی ہے کہ یہ سسٹم یہی چل رہا ہے، یہی 5 6 چیزیں جو ہیں، حکومت کوئی بھی آ جائے، چہرے کوئی بھی آ جائے، یہی سسٹم کو وہ اپنائے رکھتے ہیں۔ اب آپ سوچئے کہ اس سسٹم نے پروڈیوس کیا کیا، 24 کروڑ پاکستانیوں کو دیا کیا ہے، آپ کو کیا دیا، مجھے کیا دیا؟ 4 یا 5 چیزیں اگر آپ کے سامنے رکھ دوں، میں دیکھ رہا تھا کہ اس خطے میں اور بھی حکومتیں ہیں، اور ہمارے خطے میں دیکھیے، اگر 6 ملک آپ لے لیں، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا، افغانستان، یہ ہمارے ارد گرد ہیں۔ اب ہم نے پاکستان کو اٹھا کے یورپ سے یا کسی اور خطے سے تو مقابلہ نہیں کرنا۔ اس خطے میں جو پاکستان کا سسٹم ہے، اس نے اس خطے کی سب سے مہنگی بجلی دی ہے، اس نے اس خطے کا سب سے مہنگا ڈیزل اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہے۔ دیکھیے، ان ممالک میں بھی سسٹم آپریٹ کر رہے ہیں، پاکستان کا جو سسٹم ہے، اس نے اس خطے کی سب سے مہنگی بجلی، سب سے مہنگا آٹا، سب سے مہنگی چینی، اور سب سے مہنگا ڈیزل۔ اب یہ میں نے 4 چیزیں ذہن میں رکھی جو روزمرہ کی استعمال کی ہیں۔ یہ سسٹم ہے، یہ بھی نشانی یہی دے رہا ہے، دیز آر جس کو ہم کہتے ہیں کہ معاشی اشاریے ہیں، کہ کیا یہ سسٹم فیل ہو رہا ہے یا کلیپس کر چکا ہے۔ اگر ایک سسٹم اس پورے خطے میں آپ کو سب سے مہنگی چیزیں دے رہا ہو، تو یہ بھی ایک اشاریہ بنتا ہے کہ یار سسٹم یا تو کام نہیں کر رہا، اور یا پھر یہ آپ پاسٹ ٹینس میں جیسے محسن نقوی صاحب نے کہا کہ کلیپس کر۔ اب آپ ریسیٹ کی بات کر رہے ہیں، بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ دیکھیے، کوئی عموماً بڑا پیچیدہ بنا کے چیزوں کو پیش کیا جاتا ہے، چاہے وہ معیشت ہو، چاہے وہ حکمرانی ہو۔ دیکھیے، 4 کام اگر کوئی بھی حکومت آ جائے، وہ جو ریسیٹ کی آپ بات کر رہے ہیں، دیکھیے پیٹرنیج بیسڈ جو سیاست ہے اس سے اٹھا کے ہم نے سسٹم کو لے کے جانا ہے میرٹ کے اوپر، چاہے وہ سیاسی جماعتوں کے اندر ہو، چاہے وہ باقی حکومت کے اندر ہو۔ آپ نے پیٹرنیج بیس سے اٹھا کے، ابھی ہم ریسیٹ کی بات کر رہے ہیں جو آپ نے شروع کی کہ ریسیٹ کیسے ہونا، آپ نے پیٹرنیج بیس سے اٹھا کے اس کو لے کے جانا ہے میرٹ کی بنیاد کے اوپر، پہلا کام۔ دوسرا کام یہ کہ ابھی جو آپ نے کیا ہے
کہ تقریباً اس سال کا بجٹ جو ترقیاتی بجٹ ہے میں آپ کو بتاؤں 3,700 ارب روپے ہے۔ ہوں، وہ وفاقی حکومت سے اٹھتا ہے، وہ صوبوں کی حکومت، صوبائی حکومتوں تک آتا ہے، اور اس کے بعد امیر صاحب وہ غائب ہو جاتا ہے۔ تو سینٹرلائزیشن سے اٹھا کے یہ 3,700 ارب جو ترقیاتی بجٹ ہے، یہ ہم نے لے کے جانا ہے لوکل گورنمنٹ تک، تاکہ ہمیں نظر آئے۔ یہ میں آپ ہوں، کو ایکسپلین کرتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد، اس کا میں اس سے کیا مراد ہے۔ تو پہلا کام ہے پیٹرنیج سے اٹھا کے ہم نے لے کے جانا ہے اس کو میرٹ کی طرف۔ دوسرا یہ ہے کہ سینٹرلائزیشن جو ہے، خاص طور پہ جو جہاں پیسے خرچ ہوتے ہیں ترقیاتی بجٹ سے، وہ اٹھا کے ہم نے لے کے جانا ہے لوکل گورنمنٹ کی طرف، تاکہ جس ڈسٹرکٹ میں آپ اور میں اور باقی پاکستانی رہتے ہیں، ہمیں ہوں، پتہ ہو کہ یہاں اسکول بن رہے ہیں، اسپتال بن رہے ہیں، روڈ بن رہے ہیں۔ تیسرا یہ کہ ثواب دیدی اختیارات ہیں، ڈسکریشنری اتھارٹی جو ہم نے ہر سطح پہ دی ہوئی، اس کو ہم نے وہاں سے اٹھا کے رولز بیس بنانا ہے۔ اور تیسرا یہ جس کا میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ وہ ترقیاتی بجٹ جو ہے، اس سے ہم نے کچھ حاصل کرنا ہے، بجائے اس کے کہ اس سے صرف سیاسی کانسٹیٹیوئنسیز کو بلڈ کیا جائے۔ تو معاملہ کمپلیکس نہیں ہے۔ ریسیٹ بھی میں نے آپ سے جو میرے ذہن میں آیا ہے، ریسیٹ کا مطلب کہ ہم نے ہوں، یہاں سے آپ شروع ہے، پوائنٹ اے ہے، پوائنٹ اے میں پیٹرونیج بیس پالیٹکس ہے، پوائنٹ اے میں بہت زیادہ سینٹرلائزیشن ہے، پوائنٹ اے میں جو ہے وہ صحابدیدی اختیارات ہیں، اور یہ پوائنٹ اے سے ہم نے مائگریٹ کرنا ہے، ہم نے منتقلی کرنی ہے اس کی ٹورڈ پوائنٹ بی، اور پوائنٹ بی میں یہ ہے کہ میرٹ ہے، پوائنٹ بی میں لوکل گورننس ہے، اور پوائنٹ بی میں رولز ہیں۔ اب میں ایک ایگزامپل اگر آپ مجھے اجازت دیں، پچھلے جی، 4 سال، یہ 4 سال سے یہ سسٹم چل رہا ہے، اس میں میں نے جمع کیے ہیں جو 4 سال میں ترقیاتی منصوبوں کے نام پہ پیسہ خرچا گیا، دس از ایکچولی لوکیٹڈ ایلوکیٹڈ منی، جو بجٹ میں صحیح، لکھا، یہ کوئی ہوائی پیسوں کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، ہوں، یہ ہوں، ایکچولی حکومت ہمیں بتاتی ہے کہ اس نے خرچ کیا ہے آپ کے اور میرے اوپر 14,000 ارب روپیہ، 14 ٹریلین روپیز، 4 سالوں میں، 4 سالوں میں۔ یہ حکومتی ترقیاتی ہوں، بجٹ ہے، ہوں، آپ ہر سال کا نکال لیں اور جمع کر لیں، وہ 14,400 ارب روپیہ بنتا ہے۔ اب میں اس کو میں حیران، 50 بلین ڈالرز، 50 ارب ڈالر، امیر صاحب، ہم ایک ایک ارب ڈالر کے لیے آئی ایم ایف کے سامنے آپ نے دیکھا کہ ہم کیا کچھ نہیں کرتے۔ ہوں، ہوں، 50 ارب ڈالر خرچہ گیا ہے اس پاکستان کی سرزمین کے اوپر۔ اب میں گیا ان کے پاس، پلاننگ کمیشن کے پاس، میں نے کہا بھائی آپ مجھے بتائیں کہ آپ ایک سکول جو ہے وہ کتنے کا بناتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ایک سکول ہم 10 کروڑ روپے کا بناتے ہیں۔ میں نے کہا مجھے بتائیے کہ آپ ایک ہسپتال کتنے کا بناتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی 15 کروڑ روپے کا اس کی ایلوکیشن ہوتی ہے۔ کہا آپ مجھے بتائیں کہ یہ صاف پانی اور سینیٹیشن کا جو ایک منصوبہ شروع ہوتا ہے اس کی کیا؟ انہوں نے کہا جی وہ 25 کروڑ روپے میں بنتا ہے۔ کہ مجھے بتائیے ایک روڈ جو ہے اگر آپ نے بنانی ہو تو کہتے ہیں جی ہم 1 کلومیٹر کو روڈ جو 2.5 کروڑ روپے کا ایلوکیشن کرتے ہیں۔ اب میرے ذہن میں وہ ہے 14,000 ارب روپیہ جو خرچہ ہے، اس سے آپ اگر وہ واقعی میں خرچہ ہے زمین کے اوپر، دیکھیے نا، صوبوں کی ہم بات کرتے ہیں، میں صوبوں کی بات نہیں کرتا، میں بات کرتا ہوں ڈسٹرکٹس کی۔ 169 ڈسٹرکٹس ہیں اس وقت پاکستان کے، ہوں، 169، یہ 14,000 ارب آپ بانٹ دیں ڈسٹرکٹ کے اندر۔ ایک ڈسٹرکٹ کے ایڈمنسٹریٹر ہیں امیر عباس صاحب، آپ اس کے ایڈمنسٹریٹر ہیں، یقین کیجئے آپ کو 85 ارب روپیہ دیا جاتا ہے، او، 85 بلین روپیز آپ کو دیتے ہیں امیر عباس صاحب، یو آر دا ایڈمنسٹریٹر، یہ 85 ارب روپے آپ کے پاس ہے، ہوں، آپ نے یہاں پہ 4 کام کرنے ہیں، آپ نے اسکول بنانے ہیں، اسپتال بنانے ہیں، صاف پانی کے منصوبے بنانے ہیں، اور روڈ بنانی ہے۔ آپ سوچئے کہ ایوری ڈسٹرکٹ آف پاکستان، ہوں، ایوری سنگل ڈسٹرکٹ آف پاکستان، 85 ارب روپیہ ملا ہے، آپ 200 اسکول بنائیں گے امیر صاحب،
200 स्कूल आपने बनाने हैं अपने एरिया में, हम्म। आपको पैसा मिल चुका है। आपने 120 अस्पताल बनाने हैं, आपको 85 अरब रुपया दिया गया है इस काम के लिए। हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर 1000 किलोमीटर की नई रोड बनेगी, आपको 85 अरब रुपया दिया जा चुका है। आपने 80 साफ पानी और सैनिटेशन के मंसूबे बनाने हैं। आप अगर साल के बाद नहीं बनाएंगे, मैं आपका रिहायशी हूं, आपकी डिस्ट्रिक्ट के अंदर रहता हूं, हम्म। मैं आ जाऊंगा आपका गिरबान पकड़ने के लिए। सही। आप मुझे बताएं कि अगर ये 14,000 अरब पिछले 4 सालों में 169 डिस्ट्रिक्ट्स में, हर डिस्ट्रिक्ट में 85 अरब रुपया खर्च कर दिया जाता, हम्म। तो पाकिस्तान का क्या हाल है? हम्म। तो पैसा मौजूद है, वसाइल मौजूद हैं, एक्चुअली एलोकेट कर दी, पैसा गायब हो जाता है। हम्म। वो जो रीसेट की आप बात कर रहे हैं, उसका इवेंचुअल एम ये है कि भाई ये 14,000 अरब रुपया हम्म। एलोकेटेड फंड है, रियल मनी है। इसको यार आप स्कूल बनाओ, इसके आप अस्पताल बनाओ, इसकी आप नई रोडें बनाओ, आप अपने मुल्क के अपने अपने डिस्ट्रिक्ट के शहरियों को। तो मामला पैसे का है, और ये सारा रीसेट जो है वो यही है कि 14,000 अरब आपने खर्च कर। हम्म। अब ये देखिए, कुछ कुछ आपने बहुत जबरदस्त तरीके से आपने फरमाया कि ये कुछ बुलेट पॉइंट्स में ये कुछ काम हैं जो अगर कर लिए जाएं तो सिस्टम रीसेट हो जाएगा, चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ट्रैक पे आ जाएंगी। कुछ चीज़ें आपने बताई, इसी तरह जो इस रियासत को चलाने वाले हैं उनके पास भी कई अफलातून सुकरात बुकरात आते हैं, वो भी कई मशवरे देते होंगे कि भाई ये करें ये ना करें। मेरा सवाल सर ये है कि फिर प्रॉब्लम क्या है, फिर आप क्यों नहीं कर रहे, फिर आप किस बात का इंतजार कर रहे हैं? या या कहीं कोई इल्यूजन है, कोई डिल्यूजन है, या ये करना नहीं चाहते, ये सिर्फ ऐसे ही एक विशियस साइकिल में लोगों को घुमाना चाहते हैं? अगर ये मुल्क ठीक हो जाता है तो फिर इस मुल्क में बहुत सारे लोगों की दुकानें बंद हो जाएंगी। कोई कोई प्रॉब्लम है, वो क्या आप डायग्नोस करते हैं? देखिए, बुनियादी सवाल ये बहुत जबरदस्त आपने बात की। आप ये कह रहे हैं कि पिछले 50 सालों में 20 वज़राए आजम आए हैं, उनमें से कोई भी कुछ नहीं कर सका, हम्म। सबने एक ही काम किया ना। तो हम्म। बात आप यही कह रहे हैं कि भाई ये शायद शक्लों में तो कोई खराबी नहीं है, 20 वज़राए आजम आए हैं, उनकी नीयत भी अच्छी होगी, तो फिर कोई सिस्टम में खराबी कि चेहरे बदलते हैं, वजीर बदलते हैं, हुकूमतें बदली जाती हैं, कैबिनेट्स बदली जाती हैं। आपने और मैंने अपनी जिंदगी में कितने वुज़रा देखे हम्म। हम्म। है ना? 20 तो वुज़राए आजम पिछले 50 साल में आपने और मैंने देखे, हम्म। कोई भी डिलीवर नहीं कर पा रहा। तो इसका मतलब ये है कि आप बेशक चेहरे बदल लें, आप बेशक अपनी कैबिनेट्स बदल लें, लेकिन जब तक वो जो सिस्टम ऑपरेट कर रहा है, वो जो शुरू में हमने बात की थी, जो छह अपनी टांगों पे सिस्टम खड़ा हुआ है, वो हम्म। किसी को इजाजत नहीं देता कि आप डिलीवर करें। हम्म। अब आप सोचिए, आप हम मईशत की बात कर रहे थे, आपने शुरू में मईशत वाला जो है अपने इब्तदाइये में मईशत का जिक्र हम्म। किया। अब मईशत को भी बड़ा पेचीदा बना के पेश किया जाता है, मामला इतना पेचीदा नहीं है। आप मईशत को अगर दो हिस्सों में बांट लें, एक बैरूनी सेक्टर, एक्सटर्नल सेक्टर, और एक अंदरूनी सेक्टर, आपको तादाद ऐसा नजर आएगा अमीर साहब उसके अंदर। देखिए, एक्सटर्नल सेक्टर जो है वो 42 अरब डॉलर के उसमें रेमिटेंस आई हैं इस साल। पाकिस्तान की तारीख में इतनी रेमिटेंस नहीं आई, $42 बिलियन की रेमिटेंस। हम्म। हम्म। स्टैंडर्ड एंड पुअर्स है, उसने हमारी अभी रेटिंग जो है वो बी माइनस से बी कर दी। 10 अरब डॉलर की बात हो रही है, वो एक्सटर्नल एक्सचेंज स्टेबलाइजेशन फंड की अमेरिका के साथ। अमेरिका। सऊदी अरब ने कभी अपनी तारीख में साल से ज्यादा हमारे लोन जो हैं वो रिन्यूअल नहीं करता, उसने $5 बिलियन की 3 साल की एक्सटेंशन कर दी, रिन्यूअल कर दी। 24 बिलियन डॉलर के जखायर स्टेट बैंक के पास इस वक्त खड़े हैं। एक्सटर्नल सेक्टर बहुत तकड़ा जा रहा है, इंटरनल सेक्टर का बेड़ा गर्क है। इंटरनल सेक्टर में टमाटर की कीमत, मैं हैरान रह गया हूं कि 450 रुपए का किलो टमाटर।
मेरी बीवी हम्म। लेके आई। उसमें सिर्फ 1 महीने के अंदर जो हुकूमती अदाद शुमार हैं, वो बताते हैं कि टमाटर की कीमत में 110% इजाफा हुआ है। ओहो। हुकूमती इदाद-ओ-शुमार की मैं बात कर रहा हूँ, जो हम्म। पाकिस्तान तो स्टेटिस्टिक्स हमें बता, वो कहता है कि पिछले 1 महीने के अंदर, 30 दिन के अंदर आलू की कीमत में 21% इजाफा हुआ है, प्याज की कीमत में 20% इजाफा हुआ है। आप अंदाजा कीजिए, आटा जो है वो 200 रुपए किलो मिल रहा है इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर, इससे आधी कीमत है इंडिया के अंदर। हम्म। हम्म। डीजल 390 रुपए का 1 लीटर है। तो आप सोचिए, ये सिस्टम ने ये सब चीजें जो हैं वो प्रोड्यूस की हैं। और चेहरे आपने, मैंने 20 वज़राए आज़म मैंने आपको गिनवाए 50 साल में, आपने मैंने देखे, और मामला बदलता नहीं है, वही चलता। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर फरूक सलीम साहब हमारे साथ थे।